अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। दोस्तों, हमने बचपन में सुना था यहूदी एक सुर्ख गाय का पैदा होने का इंतज़ार कर रहे हैं ताकि इसको यरूशलेम में जबल ज़ैतून पर कुर्बान करके जलाया जाए, जिसके बाद मस्जिद अक्सा और सुनहरी गुंबद शहीद करके हैकल सुलेमानी की तामीर हो सके। हमको ये कहानी सुनकर लगता था कि ये वक्त बहुत दूर है और हम सब इसको देखने के लिए कहाँ होंगे। Like a conspiracy theory, but hardliner Israeli group the Temple Institute have already purchased and imported 5 red Angus heifers from Texas at a cost of $500,000. They have been grazing in a kibbutz in the occupied West Bank since 2022, with reports that the sacrifice is planned to take place as early as April 2024. लेकिन दोस्तों, जिस तरह के हालात वाक़यात चल रहे हैं, इससे मालूम होता है वो दिन आ गया है 2000 साल के बाद, जब आखिर बार हैकल सुलेमानी को दूसरी दफ़ा तबाह किया गया था। आखिरकार इसराइल में लाल बच्चियां कुर्बानी दिए जाने के लिए बिल्कुल तैयार है, जिसके बाद मस्जिद अक्सा को शहीद किया जाएगा और तीसरी बार हैकल सुलेमानी की तामीर की जाएगी, और जो कि यहूदियों के लिए इतना ही मुकद्दस है जितना कि हम मुसलमानों के लिए खाना काबा है। आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि हैकल सुलेमानी यहूदी के लिए कितना मुकद्दस है और ये मस्जिद अक्सा को कैसे शहीद किया जाएगा, और इस वक्त गजा की हालत कैसी है, सब जानेंगे आज की इस वीडियो में। तो वीडियो के साथ आखिर तक जरूर बने रहिएगा। आप देख रहे हैं RS नॉलेज और मैं हूं आज आपका होस्ट अब्दुल रहीम। दोस्तों, ये जो गोल्डन डोम आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, यहूदी इस बात पर मानते हैं कि यहाँ पर मौजूद ये पत्थर इस कायनात का सेंटर है। इस पत्थर पर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया गया और इसी जगह पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने बेटे की कुर्बानी की कोशिश की, जिस जगह पर दुम्बे को ला कर रख दिया गया। इस कुर्बानी के बाद तीसरी आलमी जंग पेशन हुई, तौरात और तालमूद के अंदर बयान की गई है, जिसका जिक्र इंजील मुकद्दस इस्लामी रवायत के अंदर, यकीनी हदीस मुबारक के अंदर भी है। इंजील के अंदर इसको आर्मागेडन और हदीस मुबारक के अंदर इसको जंग हार्मेडन कहा गया है। दोस्तों, इसराइल के अंदर 2000 साल के बाद 5 लाल बच्चियां की अमेरिकी रियासत के अंदर $5 लाख देकर इसराइल से मंगवा लिया गया, जहां पर इंतहाई एहतियात के साथ इनकी निगरानी की जा रही है और इनको मस्जिद अक्सा के सामने पहाड़ यानी कि माउंट ऑलिव पर मस्जिद के सामने कुर्बान किया जाना है, और इस कुर्बानी के बाद फौरन यहूदी कौम अपने खाना काबा के यानी कि हैकल सुलेमानी की तीसरी दफा तामीर करेगी। Working on the project, the ceremony of the red heifer needs to be performed on the Mount of Olives and in a place that would have looked directly into where the temple stood. The land I'm standing on, bought 12 years ago, fits both of those standards. It had to be exactly at the front, a place that the priest that made this ceremony can see the holy of the holy place, pure. And they are waiting. So we have the priest, we have the red heifer, we have the land, and we have everything ready. We just need to wait another 1.5 years. और ये वो है कि इस कुर्बानी के अंदर अब 1 साल से भी कम वक्त रह गया है। दोस्तों, इस वक्त गजा में अरफा के अंदर मजलूम फलस्तीन पनाह लिए हुए हैं, लेकिन इसराइल यहाँ पर मुसलसल फ़ज़ाई एयर अटैक कर रहा है। यहाँ पर फ़लस्तीनी 18 लाख लोगों में से 15 लाख लोग एक एयरपोर्ट पर जैसी तंग जगह पर कैद हैं और मजबूरन ज़िंदगी गुजार रहे हैं। यहाँ पर बुनियादी इंसानी ज़रूरतें, खाना पीना और मेडिकल तक सहूलत मौजूद नहीं है। अमेरिका ने इसराइल को वार्निंग की है, जैसे वो पहले गजा के हमले के अंदर इसराइल की माली और असला के ज़रिए मदद कर रहा था, अरफा पर हमले के लिए बिल्कुल नहीं करेगा, क्योंकि अब फ़लस्तीन के पास कहीं जाने का रास्ता नहीं है। वो बंद गली की आखिरी किनारे पर पहुंच गए हैं और एक तरफ मिस्र अपना बॉर्डर नहीं खोल रहा, दूसरी तरफ समंदर रह गया है और बाकी दोनों तरफ इसराइल के फौजी इनको घेरे हुए हैं। लिहाजा अब की बार हमला फ़लस्तीनियों की नस्ल कशी होगी, ना कि जंग। लेकिन इसराइल ने वादे तौर पर ये कहा है कि चाहे अमेरिका इसकी मदद करे या ना करे, लेकिन फिर भी रफा को मुकम्मल तौर पर तबाह करके फ़लस्तीन का वजूद ही इस सरजमीन से हमेशा के लिए मिटा देगा, वरना ये लोग अपनी जान बचाकर खुद यहाँ से भाग जाएंगे। अब आप लोग खूब समझ सकते हैं कि इसराइल क्यों कर रहा है।
تو ظاہر سی بات ہے وہ تیسری ٹیمپل کی تیاری کے لیے. Were rebuilt. Yes, almost precisely. And they have now 5 red heifers in it. اسرائیل نہیں چاہتا ان کی ہیکل سلیمانی کے بننے میں کوئی بھی مذمت ملے، اس لیے ان کا پتہ ہمیشہ کے لیے صاف کر دیا جائے. اور دوسری طرف وہ مسلمان امت کو بھی دیکھ چکا ہے کہ اس جیسے بے حس حکمران موجود ہو تو اس کو زیادہ سوچنے کی ضرورت نہیں ہے، جنہوں نے اپنے مسلمان بھائیوں اور عورتوں اور بچوں کو اسرائیل فوج کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا ہے. یہاں تک کہ خود سعودی عربیہ یمن کے یہودی باغیوں کی طرف سے اسرائیلی شپ کے لیے سوئس کنال کا راستہ بند کرنے کے بعد اسرائیلی آرمی کو یہ آئل اردن کے راستے سے یعنی کہ بائی روڈ یہ تیل پہنچا رہا ہے، اور وہ یہ تیل جو اسرائیل جہازوں کے اندر غزہ کی بمباری کے لیے استعمال ہوتا ہے، یعنی کہ اسرائیلی ٹینکوں کے اندر استعمال ہوتا ہے. بحرین، قطر، لبنان، یمن کافی حد تک غزہ کی مدد کی، لیکن سعودی عرب، یو اے اور ایجپٹ یعنی مصر جیسے ملک بالکل بے حس ہو چکے ہیں. لیکن میں اسرائیل کو بتا دوں یہ خام و خیال نہ ہو، لیکن آج کے عالمی مسلمانوں کو پیسوں سے خرید کر دین اسلام کو توڑ سکتے نہیں ہیں. آج کا مسلمان ابھی زندہ ہے جو ان اسرائیل پروڈکٹ کا بائیکاٹ کر کے ان کو نقصان پہنچاتے ہیں. کا KFC اور یہ KFC پورا خالی رہتا ہے، یہاں کوئی نہیں جاتا کیونکہ بائیکاٹ چل رہا ہے ملیشینز کا. اور یہاں میں آپ کو دکھاؤں گی، یہ دیکھیں یہ ہے ملیشیا کی شاپ اور یہاں پر لوگ بیٹھے ہوئے ہیں لیکن KFC میں کوئی بھی نہیں، تو اس کو بولتے ہیں اصل میں بائیکاٹ. دوستو پوری مسلم دنیا کو چھوڑ دیں، اگر صرف عرب ملک اکٹھے ہو کر اسرائیل کے خلاف ڈٹ جائیں، اس کا بائیکاٹ کر دیں، تو یہ اسرائیل کا وجود ایک دن بھی باقی نہیں رہ سکتا. دوستوں اس لال بچیاں کی قربانی کے بعد تیسری عالمی جنگ کی پیشن گوئی اور پھر دجال کے ظہور کی پیشن گوئی الحامی کی کتابوں کے اندر قیامت کی آخری نشانے کے طور پر موجود ہے. یہودی قوم جس آخری مسیح کو 2000 سال سے منتظر ہے، وہ تورات کی پیشن گوئی کے مطابق حضرت عیسیٰ علیہ السلام تھے، جنہیں اس قوم نے سازش کروا کے بادشاہ کے حکم پر سولی پر لٹکانے کی کوشش کی، لیکن اللہ نے ان کو زندہ آسمانوں پر اٹھا لیا. اب کی بار ان کا مسیح تیسری عالمی جنگ کے بعد آئے گا بادشاہ بن کر. دراصل جھوٹا مسیح یعنی کہ دجال ہوگا، جس کا خاتمہ کرنے کے لیے حضرت عیسیٰ علیہ السلام دنیا میں واپس آئیں گے، کیونکہ اللہ کے رسولوں کو ان کا پیغام پہنچانے کے لیے پہلے قتل نہیں کیا جا سکتا، لیکن اس بار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہیں بلکہ رسول اللہ کا امتی بن کر آئیں گے، جو پوری دنیا میں دین اسلام نافذ کریں گے اور فتنہ دجال کا خاتمہ کریں گے، جن کو ان کے سوا کوئی ختم کر نہیں سکے گا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس وقت دمشق کی ایک جامع مسجد پر فرشتوں کے کندھوں پر ہاتھ رکھ کر تشریف لائیں گے. جب امام مہدی علیہ السلام ان کی فوج کو دجال نے دمشق جیسی مقام پر روک کر گھیر لیا ہوگا. حدیث مبارکہ کے مطابق امام مہدی علیہ السلام کا ساتھ دینے کے لیے یا ان کی فوج کے اندر کالے جھنڈوں کی جماعتیں شامل ہوں گی، جو کہ مشرق یعنی کہ آج کے ہندوستان، ایران، پاکستان، افغانستان کی طرف سے آئے گی، جس کو الحرسان کہا جاتا ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا تھا کہ ان فوجیوں کا رخ کوئی پھیر نہیں سکتا اور ان کو کوئی نہیں روک سکے گا، یہاں تک کہ وہ یروشلم میں جا کر امام مہدی علیہ السلام سے ملاقات کریں گے اور امام مہدی کی بیعت کر کے خلافت قائم کریں گے. اب اس پیشن گوئی کے مطابق یہ بات سمجھنا انتہائی ضروری ہے کہ خرسہ کے اندر خلافت کا نظام قائم ہو چکا ہوگا، تبھی وہ فوجیں مہدی علیہ السلام کے ساتھ دینے کے لیے مدد کرنے کے لیے پہنچے گی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا اگر تم گھٹنے کے بل بھی گھسیٹ کر جانا پڑے تو امام مہدی کی فوج میں شامل ہو جانا، کیونکہ وہ جنتی لشکر ہوگا. افغانستان میں حال ہی میں اسلامی خلافت کا نظام ہے. پاکستان کے اندر ڈکٹیٹرشپ کے خاتمے کے اشارے Chief government spokesman Zabiullah Mujahid also made new promises to the women of Afghanistan. ہندوستان میں مسلمان پر بڑے فساد کیے ہیں. کیا یہ سب کچھ بلا وجہ ہو رہا ہے؟ نہیں دوستو، بلکہ نہیں، یہ تمام حالات وہ بن رہے ہیں جو ایک ایسی فوج کو تیار کرے گی جو اکٹھے ہو کر خرسہ سے نکلے گی اور امام مہدی علیہ السلام کے ساتھ مل کر یروشلم شہر اور مسجد اقصی کو آزاد کروائے گی، جہاں پر اس وقت تیسری مرتبہ ہیکل سلیمانی بن چکا ہوگا. اور یہاں پر ہوگی وہ تیسری عالمی جنگ، جس کے متعلق حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اتنی خون ریزی ہوگی، اگر کسی شخص کے 100 بیٹے ہیں تو 99 بیٹے شہید ہو جائیں گے اور صرف ایک باقی رہ جائے گا.
इस खून रेजी जंग के बाद अल्लाह ताला मोमिन को फतह देंगे, लेकिन यहूदी ईसाई शिकस्त खाकर भागेंगे और छुप जाएंगे गार में और दरख्त के पीछे, और गार बोलेगी ए मुसलमान मेरे पीछे यहूदी है, इसको कत्ल कर दो। इसके बाद एक दरख्त इनको पनाह देगा, यहूदी फौज गिरगिट के दरख्त के नीचे पनाह लेगी। इसराइल यरूशलेम के अंदर पूरा बाग लगा चुके हैं। दोस्तों, इस तीसरी आलमी जंग की फतह के बाद और दज्जाल के कत्ल होने के बाद हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पूरी दुनिया में एक हुकूमत नाफिज करेंगे। इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर एक दिन होगा, यानी कि दीन इस्लाम, और इसके बाद क़यामत का आगाज़ होगा। अब आप खुद अंदाज़ा लगा लें कि हम क़यामत के कितने करीब पहुंच चुके हैं। तो नाजरीन, ये थी आज की वीडियो। उम्मीद है आपको इस वीडियो से काफ़ी कुछ समझने को मिला होगा, और जिस तरह गाज़ा की हालत है हमको इस्राइली प्रोडक्ट का बायकॉट करना चाहिए। अगली वीडियो के लिए मुझे इजाज़त। आपका होस्ट अब्दुल रहीम। अस्सलाम वालेकुम।